बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम से मैं हिकमत जंजुआ। नाज़रीन, पाकिस्तान एक मुतवस्सत तबके का मुल्क है, या तरक्की पज़ीर तो इसे नहीं कहेंगे, क्योंकि तरक्की पज़ीर वो होता है जो तरक्की की तरफ गामज़ान होता है या कोशिश करता है कि वो तरक्की करे। लेकिन ये मुल्क ऐसी है कि एक वो जो रुका हुआ पानी होता है, वो जोहड़ इस तरह से है कि इसके अंदर कहीं न कहीं से बेहतरी नज़र नहीं आती। लेकिन इसकी बड़ी वजह ये है कि बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम है, जो सूरत हाल है, जो रियासत है, वो इस तरह की है कि पाकिस्तान का जो रेवेन्यू जनरेट करने का सेक्टर है, वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो सोर्स है वो प्राइवेट सेक्टर है। पाकिस्तान के अंदर कोई भी गवर्नमेंट का इदारा, वो बड़े से बड़ा हो या छोटे से छोटा, कोई एक सिंगल इदारा भी ऐसा नहीं है पाकिस्तान के अंदर जो गवर्नमेंट का इदारा हो और जो वो रेवेन्यू में या प्रॉफिट दे रहा हो। आप चाहे रेलवे की बात कर लें, पीआईए की बात कर लें, पीटीवी की बात कर लें, या दीगर जो स्टील मिल जाए, जितने भी पाकिस्तान के अंदर जो प्राइवेट गवर्नमेंट इदारे हैं, वो सारे के सारे करप्शन के गढ़ बने हुए हैं। और बल्कि ये कह सकते हैं कि कर्जा जितना भी है वो सारे का सारा उन्हीं वो मकरूज़ हैं। इवन के बिजली के जो वापडा का महकमा है या दीगर जो महकमे हैं, इसमें पाकिस्तान का जो प्राइवेट सेक्टर है वो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है। और इस प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो सबसे ज़्यादा काम करने वाला है पाकिस्तानी, वो नौजवान है। वो पढ़ा लिखा नौजवान है, वो इदारों में काम करता है, प्राइवेट सेक्टर के अंदर अपना ज़ाती बिज़नेस करता है, छोटे बिजनेसमैन हैं, बड़े हैं, कंपनीज़ हैं, इदारे हैं। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान को रेवेन्यू किसी न किसी तरह से टैक्स की मद में या किसी दूसरी और मद में वो इसे रेवेन्यू जनरेट करके देते हैं। पाकिस्तान जो इस वक्त सूरत हाल चल रही है वो ये है कि ये जो प्राइवेट सेक्टर है, ये ज़्यादातर इसकी अक्सरियत जो आप कह सकते हैं कि जो ज़रिया इनकम है वो ऑनलाइन है। चाहे वो आईटी के शोबे से हो या किसी दूसरे शोबे से हो, वो डिजिटल को लाइन हो या सोशल मीडिया हो, इससे बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट होता है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान का जो प्राइवेट सेक्टर है, जिसके अंदर नौजवान ज़्यादा से ज़्यादा काम कर रहा है, उसको ये फायरवॉल या फिर नेट की स्पीड स्लो करके इस हद तक मायूस कर दिया गया है कि वो नौजवान अब यहाँ पर काम करने के लिए राज़ी नहीं, बल्कि वो चाहता है कि जैसे ही उसे मौका मिले वो मुल्क छोड़कर भाग जाए। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इन्होंने जो पाकिस्तान की जो रियासत है, जो ताकत है, जो फार्म 47 के या रजीम चेंज की जो पैदावार है, इन्होंने कोशिश की कि इमरान खान को थकाया जाए, उसे बंद किया जाए, उसे मायूस किया जाए, उसके ऊपर केसेस बनाए जाएं, उसको उसकी इज़्ज़त हद तक की जाए। लेकिन तमाम तर ज़राए से रियासत ने जो अपनी ताकत के हथकंडे इस्तेमाल किए, उसमें जब वो नाकाम हुई, इमरान खान को किसी भी तरह से ना वो गैर मकबूल कर सकी, ना उसके इरादों को तोड़ सकी, ना उससे डील कर सकी, ना उसे बाहर भिजवा सकी, ना उसके ऊपर कोई करप्शन के, चोरी के, डकैती के या दीगर जो अमन व अमान ख़राब करने के सिलसिले में जो केसेस हैं उनके उसके ऊपर साबित कर सकी। जब कुछ नहीं बना तो उन्होंने फिर रियासत ने फिर पाकिस्तान के नौजवान की उम्मीद को ख़त्म करने की सिलसिला शुरू कर दिया। और नेट कभी किसी बहाने, कभी किसी बहाने, कभी डिजिटल दहशतगर्दी के बहाने, कभी फायरवॉल के बहाने, कभी सोशल मीडिया का बहाना बनाकर इन्होंने पाकिस्तान के अंदर नेट का वो हशर किया है कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, जो सिर्फ़ और सिर्फ जिनका निज़ाम ज़िंदगी ही इस इंटरनेट के ऊपर चल रहा है, जो ऑनलाइन रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, जो अपना और अपने मुल्क के लिए निज़ाम चला रहे हैं, उनके लिए इन्होंने मुश्किलात के पहाड़ खड़े कर दिए। इसके साथ साथ इन्होंने देखा, इसी रियासत ने जब ये देखा कि इमरान खान भी इस तरह से नहीं टूटा, और फिर इन्होंने देखा कि ये सारी, जिसे हम डिजिटल दहशतगर्द कहें या कुछ भी नाम दे दें, उससे भी काम नहीं चला, इसकी मकबूलियत में कोई कमी नहीं आई। तो इन्होंने फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सीनियर जो टियर है, जो फ्रंट लाइन के लोग हैं, रहनुमा हैं, उनके अंदर गलत फहमियाँ पैदा करके, इख्तलाफात पैदा करके उन्हें तोड़ने की, अलग करने की कोशिश की गई। कोई एक इमरान खान से मिलकर जब जो जाता आता है तो ना वो प्रॉपर मैसेज लेके जाता है और ना मैसेज वापस बाहर आता है। ये वही चीज़ है जो बताया जाता है, जो रिपोर्ट की जाती है कि पाकिस्तान में जिस तरह से गलतफहमियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फैलाई जाती हैं या पैदा की जाती हैं, तो उसका सिलसिला ये है। आज शरीफ अफजल मरवत का सोशल मीडिया के ऊपर
بیان تھا وہ بڑا خوش تھا، وہ عمران خان سے ملے اور ملنے کے بعد وہ تازہ دم تھے، انہوں نے کہا جی کہ میں سب کو معاف کرتا ہوں، میں اب پارٹی کے کسی سیاسی رہنما کے خلاف کوئی بیان بازی نہیں کروں گا۔ عمران خان سے ملا ہوں، عمران خان بہت خوش تھے، انہوں نے مجھے ٹاسک دیا، انہوں نے بالکل ایوب سے بھی کہا کہ آپ تیاری کریں، جلسے کروائیں اور پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ ختم کریں۔ یہ ساری چیزیں اب کچھ آہستہ آہستہ لگ یہ رہا ہے کہ شاید ری مینیج ہو رہی ہیں، لیکن دوسری طرف مہاد اظہر ہوں یا دیگر جو ساتھی ہوں وہ بھی مایوس ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان تک اصل بات پہنچتی نہیں ہے اور نہ اصل بات باہر آتی ہے۔ بیسیکلی یہ بنیادی طور پر جو ریاست کی اسٹریٹجی ہے وہ یہی ہے۔ کبھی یہ الزام لگایا جاتا ہے جیل کے حکام پہ کہ وہ سہولت کاری کرتے ہیں، کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ وہ وہاں پر کسی قسم کی کوئی انفارمیشن دیتے ہیں یا فون وہاں یوز ہوتا ہے۔ یہ سب کا سب جتنا بھی ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ صرف عمران خان کو مایوس کرنے کے لیے، اسے توڑنے کے لیے یا اس کے ساتھ جڑے ہوئے اس نوجوان کو توڑنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے جو عمران خان سے امید لگائے ہوئے ہے۔ دوسری طرف بدقسمتی کہیں اس ملک کی کہ وہ ٹولہ مسلط ہے رجیم چینج کی صورت میں، جو اس ملک کے اوپر بدقسمتی سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جنہیں نہ لکھنا آتا ہے، نہ پڑھنا آتا ہے، نہ بولنا آتا ہے، نہ سمجھنا آتا ہے، نہ سوچنا آتا ہے، وہ صرف اور صرف ایک ہی کام پہ سارے لگے ہوئے ہیں کہ اپنی تحشیر کے لیے کبھی ٹک ٹاک بناتے ہیں، کبھی بڑے بڑے بینر لگاتے ہیں، کبھی وہ بیان دیتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں ہم پٹرول 15 روپے سستا کر دیں گے، کبھی وہ بجلی کی قیمتیں کم کرتے ہیں۔ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ عوام کے اندر ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ لیکن عوام ہے کہ اب چاہے وہ بجلی انہیں فری بھی دے دیں، اب یہ فارم 47 کا رجیم چینج کا یہ جو ٹولہ ہے، پی ڈی ایم کا جتھا ہے جس میں نون لیگ، پیپلز پارٹی یا دیگر جو سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ ہینڈلر ہیں، یہ سارے کا سارا پاکستان کی عوام کو مفت کھلانا شروع کر دیں۔ پاکستان کی عوام اب ان کے اوپر نہ اعتماد کر رہی ہے، نہ ماننے کو تیار ہے اور نہ کسی قسم کا وہ انہیں مقبولیت یا انہیں کوئی سپیس دینے کی اس کے دل میں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 35 سالوں سے جس طرح سے انہوں نے جھوٹ بولا، جیسے جیسے انہوں نے پاکستان کو لوٹا، عام آدمی کے ساتھ جھوٹ بولا، وہ سارے کا سارا ریکارڈ اس میں موجود ہے، ان کے سامنے ہے۔ اور پھر دوسرا عمران خان کے ساتھ جس طرح سے سلوک کیا جا رہا ہے جو صرف اور صرف عوام کی اور ملک کی بات کرتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ مزید کس طرح سے سلوک کیا جاتا ہے۔ یہ تو کہنا بالکل بے بنیاد ہے، مشکل ہے کہ یہ کہا جائے کہ عمران خان کے ساتھ کوئی نرمی برتی جائے گی یا اسے کوئی سہولت دی جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ ریاست مسلسل یہ کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان کو سائیڈ لائن کیا جائے، اسے مکمل طور پر دور رکھا جائے عوام سے، اس کی بات کو پابندی لگائی جائے، الطاف حسین بنا کر پیش کیا جائے اور پاکستان تحریک انصاف کو ایم کیو ایم کے والا سلوک کیا جائے۔ لیکن بات وہی ہے کہ قدرت کا بھی ایک نظام ہے، وہ بھی دیکھتی ہے کہ اگر کوئی خدائی اس زمین کے اوپر ہے تو اس خدائی کا مقابلہ پھر وہ خدا خود کرتا ہے۔ کیسے کرتا ہے؟ جس طرح سے اس سے پہلے کیا، اسی طرح سے انشاءاللہ آئندہ بھی کریں گے۔ ایک بار جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔